नाज़रीन, यूँ लगता है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जिन मुज़ाकरात की हम बात सुन रहे हैं कि ये शुरू होने वाले हैं, अमली तौर पर इनका आगाज़ हो चुका है। बिलवास्ता या बिलावास्ता पाकिस्तान के अंदर ही ये मुज़ाकरात हो रहे हैं और इसकी जो पहला मरहला है, इसमें दोनों ममालिक या तीनों ममालिक के वो नुमाइंदे शरीक हैं जो जो जिनको हम आला सतही नहीं कह सकते, लेकिन जिनका इन मुज़ाकरात से बहुत गहरा ताल्लुक़ हो सकता है और है। ये मुज़ाकरात जो हैं ये अमेरिका की एक हिकमत अमली कैरेट एंड स्टिक का नतीजा है। ईरान की ज़रूरत है, सऊदी अरब की ख्वाहिश है और चीन की भी ख्वाहिश है और पाकिस्तान की भी ख्वाहिश है कि जंग की बजाय यहाँ एक मुज़ाकरात का माहौल बने और इस वक्त पूरा ख़ित्ता जिस अदम इस्तेहकाम का शिकार है, इस खिते को, ईरान को उस सूरत हाल से निकाला जाए। ये बात हम सब जानते हैं कि ईरान ने कभी भी अमेरिका के साथ जंग की ख्वाहिश का इजहार नहीं किया था। ना ही ईरान जो है वो अमेरिका से जंग चाहता था, बल्कि इन मुज़ाकरात से कुछ अर्सा पहले जो एटमी इशू पर, न्यूक्लियर इशू पर जो अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात हो रहे थे, वो मुज़ाकरात तो बहुत हद तक कामयाब हो गए थे और आखिरी वक्त पर तो यही महसूस हो रहा था, यानी जिस दिन अगले दिन जब अमेरिका ने हमला करके सुप्रीम लीडर ईरान के जो अली ख़ामनेई थे उनको जब शहीद किया, तो उससे एक दिन पहले तक तो मुज़ाकरात तकरीबन कामयाब हो गए थे। अच्छा, अब ये जो मुज़ाकरात इस वक्त जिनकी हम बात कर रहे हैं और ये बाज़ इत्तलात ये हैं कि मतलब इसके इब्तदाई मरहले में तो ये बड़ी चीज़ें आगे तेज़ी से बढ़ रही हैं। इससे इसराइल यकीनी तौर पे खुश नहीं है, लेकिन जो ममालिक इन मुज़ाकरात की कामयाबी चाहते हैं, उन्होंने अमेरिका को, अमेरिकी सदर को, ट्रंप को, और जिनमें मैं समझता हूँ कि सर फ़हरिस्त जो हैं वो हमारे फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं, जिनके बारे में अमेरिकी सदर ट्रंप का पहले भी ये कहना था कि उनकी बड़ी अच्छी अप्रोच है और वो ईरान को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। अब भी अमेरिका में यही सोच है कि जितना बेहतर पाकिस्तान की क़यादत जो है, अस्करी और सियासी क़यादत, वो ईरान को जानती है, शायद अरब मुल्क भी इतना बेहतर तरीके से नहीं जानते, या अगर वहाँ से कोई ईरान को जानता भी है तो वो बायस्ड है। यूरोप का उतना करीबी राब्ता नहीं रहा ईरान से। अलबत्ता जिस पे ट्रस्ट किया जा सकता है या ईरान कर रहा है जिस मुल्क की क़यादत पर, वो पाकिस्तान है। और ये बड़ी खुशाइंद बात है कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात इतने बेहतर हैं कि ईरान पाकिस्तान पर मुकम्मल तौर पर ट्रस्ट कर रहा है। और अगर आपको याद हो कि जो ईरान के सदर हैं, उन्होंने कुछ रोज़ कबल ये बयान दिया कि उनके लिए पाकिस्तान बहुत ही एक प्यारा और अज़ीज़ तरीन मुल्क है। और जिस तरह से मुज्तबा ख़ामनेई हैं, जो नए सुप्रीम कमांडर हैं, उन्होंने जो बयान दिया, उन्होंने कहा कि उनके वालिद यानी अली ख़ामनेई जो थे, वो पाकिस्तान के लिए बहुत प्यार रखते थे। तो इसका मतलब ये है कि बात कहीं पहले चल निकली थी और तभी से पाकिस्तान भी इसके लिए कोशिश कर रहा था। और अभी तो ये चीज़ें देखें ना, बड़ी क्लियर होती जा रही हैं कि चीन की इकॉनमी दुनिया भर में अमेरिका के बाद सबसे बड़ी इकॉनमी है। इस तमाम सूरत हाल से जो इस वक्त इस रीजन में बनी हुई है, यानी जिस तरह आपने हुर्मुज़ से तेल की सप्लाई मुतासर हुई है, ये कहा जा रहा है कि जो सबसे ज़्यादा मुल्क जो है वो मुतासर हो सकता है, वो चीन हो सकता है। सो चीन ने जो अब ईरानी क़यादत को जो पैगाम दिया है, यानी चीनी वज़ीर ख़ारजा का जो राब्ता हुआ ईरानी वज़ीर ख़ारजा से, तो उसमें उन्होंने यही कहा कि बातचीत सबसे बेहतर चीज़ है, यानी जंग मसाइल का हल नहीं, बातचीत। तो इसका मतलब ये है कि चीन तो किसी तौर नहीं चाहता कि वो अपने इस रीजन को, जिसमें चीन है और जो चीन के रूट्स हैं, यहाँ पे हालात ऐसे पैदा हों कि एक जंग की सूरत हाल हो। मईशत जो है वो, चीन की मईशत ज़ाहिर है कि बहुत ताकतवर है, दुनिया में सबसे बड़ी मईशत मैंने कहा अमेरिका के बाद है, बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा कारखाना है। हर मुल्क के साथ जो बड़ा ट्रेड पार्टनर है वो चीन है। सो चीन नहीं चाहेगा कि दुनिया के दो बड़े ट्रेड पार्टनर, चाइना के दोनों ट्रेड पार्टनर बड़े हैं, एक ईरान है और दूसरा सऊदी अरब है। अच्छा, अब दोनों क्योंकि जंग नहीं चाहते, सो चीन ने भी जंगबंदी की हिमायत में और मुज़ाकरात के लिए ही एक रास्ता चुनने को कहा है। अच्छा, अमेरिका जो है वो जिस बुरे तरीके से इस जंग में फंसा, ट्रंप का नहीं ख्याल होगा
کہ یہ جنگ 2-4 دن سے زیادہ چلے گی. ٹرمپ کا تو یہ خیال تھا کہ وہ آئیں گے, ادھر دھمکی دیں گے اور سرنڈر کر دیں گے ایرانی, لیکن ایرانیوں نے سرنڈر نہیں کیا, انہوں نے جنگ کی ہے. اچھا, اب اس جنگ کے نتیجے میں امریکہ, ہم یہ تو نہیں کہتے کہ شکست کھا گیا, یہ صورتحال نہیں ہے, اور یہ کہا ہی نہیں جا سکتا کہ ایران یہ جنگ جیت رہا ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ امریکہ بری طرح پھنس گیا ہے. امریکہ دنیا کی سب سے بڑی معیشت ہے, اس کے سہارے دنیا کی باقی معیشتیں چلتی ہیں. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر امریکہ میں کوئی صدر ایسا ہو جس کے ہوتے ہوئے کوئی 3 مہینے 6 مہینے یا 1 مہینہ بھی امریکی معیشت کے لیے برا گزرے, تو امریکی اسے اگلی ٹرم کے لیے یا اس کی پارٹی کو نیکسٹ ٹرم کے لیے اقتدار نہیں دیتے. صدر ٹرمپ کو یہ اس بات کا بخوبی احساس ہو گیا ہے, اور وہ اس لیے وہ اس پہ سے نکلنا چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے وہ نکلنے کا راستہ مل جائے گا, لیکن مشکل ہے, کیونکہ نکلنے کے راستے میں انہیں ایران کے کچھ مطالبات ماننے پڑیں گے. ایران کے ساتھ جو کچھ پابندیاں انہوں نے جتنی امریکہ نے عائد کر رکھی ہیں وہ پابندیاں ہٹانی پڑے گی. البتہ اس پہ ایران کو بھی بڑا فائدہ ہو سکتا ہے, پر صدر ٹرمپ کو اپنے ملک پہ ان کے جہاں اب سے کچھ ٹائم کے بعد مڈ ٹرم جو ہے وہ بھی ہونے والے ہیں, اس پہ پتہ چل جائے گا صدر ٹرمپ کو کہ وہ اپنی مقبولیت میں کہاں کھڑے ہیں. امن کے نام پہ جو ایک شخص جو ہے جو صدر امریکہ کا بنا, تو اس کے لیے حالات کیا پیدا اس کے ملک میں ہو رہے ہیں. سو اس لیے صدر ٹرمپ جو ہے اور ان کی پارٹی کا بھی اصرار ہے, اور امریکہ کے اندر تنقید بھی بہت ہوئی ہے کہ آپ ایک ایسی جنگ میں جا کے شریک ہو گئے ہیں جس پہ فوری طور پہ ایران سے تو امریکہ کو خطرہ نہیں تھا. کوئی ایرانی میزائل امریکہ پہ حملہ آور نہیں ہو رہے تھے, ایران نے ایٹم بم نہیں بنا لیا تھا, ساری دنیا نے مان لیا. کسی سٹیج پر ایسی پہ ایران نہیں ہے جہاں وہ ایٹم بم بنا سکتا ہو. یورینیم کی افزودگی ضرور ہو رہی تھی, لیکن ایران کے بہت سے مراکز امریکہ نے تباہ کر دیے تھے. سو یہ نیوکلیئر جو ایک خطرہ ہے یہ بھی نہیں تھا, اور دوسری بات یہ کہ میزائل کا خطرہ بھی نہیں تھا, اور وہ یہ کہ اگلے 10 سال کم از کم ایران اس قابل نہیں ہو سکتا تھا کہ جب اس کے میزائل جو ہے وہ امریکہ پہنچے. سو ایک ایسا ملک جو عملی طور پر امریکہ کے لیے خطرہ نہیں تھا, اس کے خلاف اتنی بڑی جنگ شروع کرنا, اس جنگ میں امریکہ کی پوری فورس کو لے آنا, اپنے طیارہ بردار جہاز جو ہے ان کو لے آنا, اپنے جو جدید ترین بمبار جو ہیں جیٹ جو ہیں ان کو لے آنا, اور پھر زمینی فوج بھیجنے کی بات کرنا, یہ امریکہ کو ڈائجسٹ نہیں ہوا. سو وہاں پہ مخالفت ہے. اس صورتحال کو امریکہ کے صدر, ان کی پارٹی ریپبلکن پارٹی جو ہے اس نے فیس کیا ہے, اس کو سمجھ بھی لیا ہے. سو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ امریکہ بھی کچھ فیس سیونگ چاہے گا. وہ امریکی قوم کو ٹرمپ یہ بتائیں گے کہ وہ ایک فاتح کی حیثیت سے واپس آئے ہیں. یعنی یوں سمجھے کہ وہ جس صلیبی جنگ کے لیے نکلے تھے, اس صلیبی جنگ میں وہ امریکیوں کو یہ بتائیں کہ بھئی میں کامیاب ہو کے واپس آ گیا ہوں. پر ادھر ایران کی بھی بڑی ضرورت ہے کہ ایران اس جنگ سے باہر آئے. ایران کے عوام نے بہت مصیبتیں برداشت کی ہیں, بہت سے دکھ جھیلے ہیں انہوں نے پچھلے 30 سال سے پابندیاں برداشت کی ہیں. اب جتنی خوفناک بمباری ایران پر ہو رہی ہے, امریکہ اور اسرائیل نے کی ہے, اس کی اطلاعات تو ظاہر ہے ہم تک تو نہیں پہنچی, لیکن اگر ہمیں یہ معلوم ہو کہ ایران میں تباہی کتنی بڑی ہوئی ہے, تو شاید آج کے دور میں کوئی انسان تصور بھی نہ کر سکے کہ اتنے بڑے ملک کو اتنی بے دردی کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل نے تباہ کیا ہے. اس کی جو ہزاروں, اب تو میں کہوں گا کہ شاید لاکھوں عمارتیں ایسی ہوں گی جو ٹارگٹ بن گئیں. اس کے شہر جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ ان کو جو ہے وہ بالکل ان کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا, پورے علاقے انہوں نے تباہ کر دیے ہیں. یہ تباہی ہوئی ہے, اس کو ایران اس لیے نہیں مانے گا ابھی کہ اس کے عوام جو ہیں وہ ڈی مورلائز نہ ہو جائیں. لیکن بہرحال اچھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. جو ایران کے جو اس وقت انہوں نے اپنے علی لاریجانی کی جگہ محمد باقر جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں, جو صدارتی الیکشن بھی لڑتے رہے ہیں وہاں پہ, ان کو اور بڑا مضبوط ان کو خیال کیا جاتا ہے ایران میں. ان کو ایک طرح کی عملی طور پر ان کو وہ سربراہ بنا دیا گیا ہے, یعنی حکومت کا سربراہ, یا جو ان کی کونسل ہے اس کو وہ ہیڈ وہ کریں گے, سیکیورٹی کونسل جو ہے اس کو ہیڈ وہ کریں گے. تو اچھی بات ہے کہ اگر وہ محمد باقر جو ہیں وہ پاکستان آتے ہیں, اور یہاں امریکہ کے کسی سینئر ترین نمائندے کو ہم دیکھتے ہیں, نائب صدر وینس کو اگر ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ, یا ویٹکاف وغیرہ کو اور کشنر کو ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں, تو یہ پاکستان کے لیے بھی بڑی اچھی بات ہوگی کہ ہم ایک ایسا ملک جس کو آج سے 1 سال پہلے, 2 سال 3 سال پہلے پیڈ اسٹیٹ پاکستان کو, آئسولیٹڈ اسٹیٹ کا پاکستان کو تانا دیا جاتا تھا, وہی پاکستان اس وقت دنیا کے جو اس وقت کا جو سب سے بڑا تنازع ہے اس کو حل کروا رہا ہے. میرا خیال ہے اس سے بڑی اچیومنٹ اور کوئی نہیں ہو سکتی.
भारत में आप हालात देख लें, भारत में मोदी की इतना बुरा मोदी के साथ सलूक वहाँ का मीडिया कर रहा है, जो मुखालिफ पार्टी हैं वो भी, फिर मोदी की अपनी पार्टी में जो बात की जा रही है कि तुम कौन आदमी होते हो जिसने भारत की पिछले 70 साल 75 साल की पॉलिसी बदली और तुम जाके इसराइल की गोद में बैठ के। जो इंडिया का मीडिया है वो भी मोदी की इस जो उन्होंने की थी अपनी एक तरफ से सफारतकारी की थी इसराइल के साथ, कामयाब सफारतकारी, उस वक्त तक मोदी को भी असल में यकीन यही था कि इसराइल और अमेरिका जो है वो ईरान को जिस इरादे से निकले हैं सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए, वो उसमें कामयाब हो जाएंगे। सो मोदी उस हिंदुत्व के, उस इंतहा पसंदी के ट्रैप में आके तो मोदी ने भी ये फैसला अपना सुना दिया कि उसे ईरान जैसा जो जिसके साथ उसके बड़े अच्छे ताल्लुकात थे उस मुल्क को अपने से दूर कर दिया। अब पाकिस्तान को अगर मुज़ाकरात ये कामयाब हो जाते हैं तो देखिए पाकिस्तान को भी इससे बड़ा फ़ायदा होने वाला है, और ये फ़ायदा ईरान को यकीनी तौर पे एक दोस्त मुल्क होने के नाते ईरान पाकिस्तान को ये फ़ायदा देगा। नंबर 1, चाबहार की जो पोर्ट है ये दोबारा भारत की साजिशों का मरकज़ ना बने। पाकिस्तान की ये ख्वाहिश होगी कि जो भारतीय एजेंट चाबहार में बैठते थे, यहाँ से अपनी जासूसी का नेटवर्क चलाते थे, और यहाँ से एक मुआहदा जो ईरान, भारत, अफ़गानिस्तान ने अशरफ गनी के दौर में किया था, यानी पाकिस्तान को बाईपास करके ईरान ने भारत का ताल्लुक बना दिया अफ़गानिस्तान के साथ, काबुल के साथ। काबुल में अशरफ गनी की या करज़ई की या किसी की भी हुकूमत होती है और तालिबान की हुकूमत है, तो मकसद क्या था ईरान का उस वक्त? पाकिस्तान को बाईपास करना, और इन तीनों मुल्कों ने पाकिस्तान को बाईपास करने की कोशिश की। अब अगर चाबहार पोर्ट पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होती, खा वो अफ़गानिस्तान का महाज हो या फिर भारत इसको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करे, तो ये पाकिस्तान की एक बड़ी अचीवमेंट होगी। इसी तरह अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं और ईरान से पाबंदियां ख़त्म हो जाती हैं या कम हो जाती हैं, और जो पाकिस्तान के ईरान के साथ जो बामी कोई मुआहदे हुए हैं, जिसमें सरफ़हरिस्त मुआहदा जो है वो गैस की पाइपलाइन का है, जो ईरान अपनी तरफ से बिछा चुका है और सिर्फ पाकिस्तान ने अपनी तरफ से कनेक्ट करना है। अगर पाकिस्तान उस प्रोजेक्ट, अमरीकी पाबंदियों की वजह से पाकिस्तान इसको कनेक्ट नहीं कर रहा था, फिर सऊदी प्रेशर भी था। अब यकीनी तौर पे जो नई सूरत हाल पैदा हुई है, इसमें पाकिस्तान की जो क़यादत है वो समझेगी कि हम पर अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं, जिनके इम्कानात हैं कि ये कामयाब हो सकते हैं, और जो जंग है ईरान की और अमेरिका की, ये रुक सकती है, और इसराइल की जो जारियत है इसको भी कंट्रोल किया जा सकता है। पाकिस्तान का फ़ायदा इस पे ये हो सकता है कि इस पाकिस्तान को गैस पाइपलाइन मुकम्मल करने में मदद मिल सकती है, एनर्जी क्राइसिस पाकिस्तान का दूर हो सकता है, पाकिस्तान को थ्रू प्रॉपर चैनल और लीगल चैनल पाकिस्तान को पेट्रोल की, ऑयल की जो कमी है इस वक्त, वो ईरान से वो पूरी हो सकती है। जहाँ ईरान से तेल जो है भारत ख़रीदता था, ईरान से तेल जो है ये चाइना जाता था, वहाँ पाकिस्तान को बहुत ही कम रेट्स पर, जहाँ ट्रांसपोर्टेशन के अखराजात भी कम होते हैं, वो पाकिस्तान को ऑयल मिल सकता है। सो पाकिस्तान का फ्यूचर बेहतर हो सकता है। और मैंने ये जैसे आपको बताया कि इन मुज़ाकरात में सऊदी अरब की ख्वाहिश भी शामिल है। मैं ये समझता हूँ कि सऊदी अरब या कोई भी खलीजी मुल्क ये नहीं चाहता था कि इस रीजन में लड़ाई हो, और क्योंकि ये सारे मुल्क जो है छोटी छोटी दुकानें हैं, यहाँ से मट्टी का तेल, जो पेट्रोल है, ये जो डीज़ल है, ये यहाँ से लोग भर के अपने अपने काम के लिए ले जाते हैं। सो इनकी वो जो तेल की दुकानें हैं वो बंद हो रही थी, और अगर वो कुछ अर्सा ये सूरत हाल और भी रहती है तो ये हालात मज़ीद ख़राब होंगे। लेकिन अब ये खलीज के सारे ममालिक की ख्वाहिश है, और इसी तरह से ये ख्वाहिश जो है ये अपना सऊदी अरब की भी है। सऊदी अरब का तो आपको याद है कि कुछ उन्होंने ईरान के साथ 3 साल के अंदर, और बड़ा तारीख़ी एक मुलाकात जो है चीन के वज़ीर ख़ारजा ने करवाई थी, जिसमें सऊदी वज़ीर ख़ारजा भी थे, ईरानी वज़ीर ख़ारजा भी थे, और पैचअप करवाया था। सफारती ताल्लुकात ब्रेक रहे थे 7 साल तक दोनों के, यानी ईरान के और सऊदी अरब के सफारती ताल्लुकात नहीं रहे थे, जिनको फिर चीन ने बहाल करवाया। और ये चीन की बड़ी एक खामोश डिप्लोमेसी का एक बड़ा शाहकार था, और मैं समझता हूँ कि उसी खामोश डिप्लोमेसी का शाहकार एक पाकिस्तान ने दिखाया है, और ये मुज़ाकरात जो हैं ये हो रहे हैं। तो तवक्को तो ये की जानी चाहिए कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो गए। बड़ी अहम बात यह है कि ईरान अमेरिका मुज़ाकरात को नतीजा खेज़ बनाने में जो चीज़ बहुत मुआविन साबित होगी वो ईरानी कौम की यकजहती है, इत्तेफाक है, इत्तेहाद है। आज तक अब तक हमने जिसका मुज़ाहिरा देखा है कि ईरानी कौम ने बहैसियत बाकायदा एक कौम के तौर पर जो है वो अपनी बका की जो है जंग लड़ी है, यानी जिसको कहते हैं ना कि सर्वाइवल की जंग लड़ना, ईरान ने वो जंग लड़ी है।
ہاں، جب مذاکرات کا مرحلہ آتا ہے تو مذاکرات کے معاملے میں بھی اسی اتفاق کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب ایران سے جو بھی مذاکرات کار ہوگا، اگر تو اس کو ایران کی سپریم کمانڈ کا مکمل اعتماد حاصل ہوگا، اور یقینی طور پہ میرا خیال ہے کہ ایسا ہوگا۔ اس موقع پر ایرانی قیادت ایسی کوئی مسٹیک کرنے کی متحمل نہیں ہو سکتی، نہ کسی ملک میں ایسی کوئی، نہ ایران میں ایسی کوئی خواہش ہو سکتی ہے۔ لیکن جو چین آف کمانڈ ہے وہ اس وقت دیکھنا پڑے گا کہ وہ کس حد تک مربوط ہے، اور کتنا اس کو فالو کیا جا رہا ہے۔ یعنی جو بھی قیادت یا جو مذاکرات کار ہیں جو بات چیت کے لیے آتے ہیں، ان کو ایک تو ایران کی جو قیادت ہے، یعنی مجتبیٰ خامنائی جو ہیں ان کی، پھر ایرانی پارلیمنٹ کے اندر ایران کے اقتدار کی جو ایوان ہے اس کے اندر جو مضبوط شخصیات ہیں، ان سب کی کیا حمایت حاصل ہے۔ ایک عام طور پہ ان دنوں جو بات کی گئی وہ یہ کہ ایران میں جتنے صوبے ہیں ان کی الگ الگ کمانڈ بنا دی گئی، تو ایسا نہ ہو کہ کہیں اسٹیٹ کچھ اقدام کر رہی ہو اور مرکزیت سے ہٹ کے کوئی حصے جو ہیں اس صلح کو یا ان مذاکرات کو اس طرح ایکسیپٹ نہ کرتے ہوں۔ ایران میں ویسے اس کی گنجائش نظر نہیں آتی، ایران میں ایسا ماحول نظر نہیں آتا، بلکہ یہی ہے کہ سبھی تہران کی جو مرکزی پالیسی ہوگی اسی کو فالو کریں گے۔ تو لیکن یہ بات جو ہے یہ بڑی غور طلب، اور اس پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہوگی کہ ایران میں ایران کی طرف سے جو مذاکرات ہوں اس کے پیچھے پوری ایرانی لیڈرشپ کھڑی ہو، خواہ اس کا تعلق کسی صوبے سے ہو یا مرکز سے ہو۔ اسی طرح سے پاکستان کو یہ موقع بھی مل گیا کہ اس کے بارڈر پر اگر ایران کا موجودہ حکومت برقرار رہتی ہے، مستحکم رہتی ہے، تو باقی جو دنیا کے مطالبات ہیں وہ ایران اور باقی دنیا جانے، لیکن کم از کم یہ ضرور ہوگا کہ اس خطے میں اسرائیل جو ہے وہ اپنے جو جارحانہ اور شیطانی عزائم کے ساتھ اس کی یہ شکل نظر آتی تھی کہ وہ بھی آ جائے گا، اس کے چانسز کم ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے میرے خیال کے مطابق ایک دو اور ممالک ہیں اس ریجن میں ہی جو مسلم ممالک ہیں، جنہوں نے اسرائیل کو بھی اسی طرح سے اپنے ہاں جگہ دی، اور جنہوں نے بھارت کو بھی جگہ دی۔ میری مراد مثال کے طور پہ یو اے ای سے ہے کہ یو اے ای میں جس طرح بھارت کو پوری ایک آزادی ملی ہوئی ہے، بھارت یوں سمجھتا ہے کہ جیسے یو اے ای اس کا ایک اڈا ہے، حالانکہ ہمارے متحدہ عرب امارات سے بہت ہی گہرے، بڑے ہی دوستانہ، بہت ہی محبت والے تعلقات تھے اور اس وقت بھی ہیں، لیکن بھارت یو اے ای کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اسی طرح اسرائیل جو ہے اس نے یو اے ای کو جس طرح اپنا ایک سمجھے کہ اپنا ایک بیس کیمپ بنایا، اور یو اے ای کی حکومت بھی اسرائیل کے ساتھ مل کے شاید کئی ایسے پروجیکٹس پہ ہے جو کہ شاید باقی عرب ملکوں کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہیں۔ معاملات جو ہیں ان مذاکرات کی کامیابی کی صورت میں معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ پاکستان کو ان مذاکرات سے یہ فائدہ ہوگا کہ وہ اپنے برادر اسلامی ملک ایران کو جنگ سے نکال لے گا۔ سعودی عرب اور دوسرے اس ریجن کے مسلمان ممالک کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ بھی جنگ کے ماحول سے باہر آئیں گے، کیونکہ ان ملکوں نے تو کبھی اس قسم کے میزائل حملے نہیں دیکھے جیسے حالیہ دنوں میں ہوئے۔ اور اسی طرح سے پاکستان کو جو سفارتی سطح پر ایک باقاعدہ طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا نام جو ہے، بڑا مقام جو ہے جو ملا ہے، اس میں بھارت جو پاکستان کے لیے سوچتا تھا آئسولیشن، وہ بھارت اس آئسولیشن کا شکار ہوا ہے، پاکستان اس سے نکلا ہے۔ اب دعا یہ کرنی چاہیے کہ یہ مذاکرات جو ہیں اگر اگلی سٹیج میں جتنے بڑے لیول پہ ہوتے ہیں، اس میں اسرائیلی لابی جو امریکہ میں موجود ہے وہ کہیں کام نہ دکھا دے، لیکن پوری دنیا میں اس کی خواہش کی جا رہی ہے کہ یہ مذاکرات ہو۔ یورپ بھی ایون اس کی خواہش کر رہا ہے، روس کی بھی یہی خواہش ہے کہ یہ یہاں پہ جنگ ختم ہو۔ تو امید یہ کی جا سکتی ہے کہ یہ جنگ ختم ہوگی، اور اس میں ہمارے ایرانی بھائیوں کے لیے بھی اچھا وقت آئے گا، اور پاکستان بھی سفارتی سطح پر اسے اپنی بڑی کامیابی تصور کرے گا۔ شکریہ۔